बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इक्तिशाफी टिप्स के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफ़ियत से रखे। प्यारे दोस्तों, मौत एक अटल हकीकत है जिससे किसी को मफ़र नहीं। जब उसका वक्त आ जाए तो चाहे बादशाह हो या ग़ुलाम, वज़ीर हो या हक़ीर, सफ़ीर हो या मुशीर, किसी को नहीं बख्शती। चाहे ज़मीन के 7वें तह में छुप जाए या आसमान की वुसाअतों में महफूज हो जाएं, लेकिन मौत है कि जब वक्त आ जाए तो आकर रहती है। ये अपने असबाब खुद पैदा कर लेती है। बल्कि कहा जाता है कि मौत खुद ज़िंदगी की सबसे बड़ी मुहाफ़िज़ होती है कि जब तक मौत नहीं आती तब तक ज़िंदगी महफूज रहती है। दोस्तों, आज हम जिस बारे में बात करने जा रहे हैं वो ये है कि ऐसे कौन से ख्वाब हैं कि इंसान को मरने से कुछ दिन पहले दिखाई देते हैं और उन ख्वाबों के पीछे कौन सी हिकमत है। इस बारे में हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का क्या फ़रमान है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इक्तिशाफी टिप्स की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में रिवायात में ये बात मिलती है कि आप रदी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर ये फरमाया करते थे कि मुझसे पूछो, मैं तुम्हें तुम्हारे मसाइल के बारे में बताऊंगा। और यही वजह है कि आप रदी अल्लाह ताला अन्हु के अक्सर फरमुदात में हमें मुतअद्दिद सवालात के जवाबात मिलते हैं। आज का हमारा मौजू है कि इंसान को मौत से पहले किस तरह के ख्वाब आते हैं और क्या ये ख्वाब हकीकत है या नहीं। इस हवाले से आपको हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान बताते हैं, जिसमें एक शख्स के सवाल का जवाब देते हुए आपने इस बात को वाज़ेह फरमा दिया। रिवायात में आता है कि हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में एक शख्स आया और सवाल किया कि ए अमीरुल मोमिनीन, मेरा एक दोस्त था जिसका आज इंतकाल हो गया है, लेकिन वो मौत से कुछ अरसा पहले ऐसी बातें करता था जिससे ये मालूम होता था कि शायद उसको उसकी मौत की खबर हो चुकी है और वो मौत को अपने करीब महसूस कर रहा है। क्या मौत से पहले इंसान को पता चलता है कि वो मरने वाला है? तो उस शख्स के सवाल के जवाब में हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, याद रखना, अल्लाह तबारक व तआला बाज़ लोगों को आलम अरवाह या आलम मलकूत से ऐसा इल्म ख्वाब के ज़रिए देता है जो उसे आने वाली मुसीबतों और परेशानियों से आगाह कर देता है, जो कि किसी इशारे की सूरत में होता है और बाज़ औक़ात ये इल्म वाज़ेह भी होता है। बंदा वाज़ेह इशारा पा लेता है तो वो शख्स कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, उस ख्वाब में उस शख्स को क्या इशारा मिलता है और उसको क्या मनाजिर नज़र आते हैं? तो हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि उस मंज़र में, उस ख्वाब में ये नज़र आता है कि इंसान सफ़र कर रहा है, उसका लिबास सफ़ेद होता है और उस सफ़र में उसके साथ वो लोग होते हैं जो कि मर चुके हैं, लेकिन उस शख्स को सब अपने साथ नज़र आते हैं और वो ये कह रहे होते हैं कि तुम्हारा सफ़र ख़त्म होने वाला है। जब इंसान उन लोगों को देखता है जो उसके साथ पहले रहते थे और मरने के बाद भी ख़त्म नहीं हुए तो इंसान मुतमईन होने लगता है, उसे मौत से डर नहीं लगता। तो वो शख्स कहने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, अगर कोई ऐसा ख्वाब देखता है तो कैसे मालूम होगा कि ये इल्हामी ख्वाब था या शैतानी? तो हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जब भी इस किस्म का ख्वाब देखो और देखने के बाद तुम डरने लगो तो समझ जाना कि वो ख्वाब शैतानी है। लेकिन अगर इस ख्वाब के बाद तुम मुतमईन होने लगो, तुम्हें मौत से प्यार होने लगे, तो समझ जाना कि ये ख्वाब रहमानी है। दोस्तों, ख्वाब एक हकीकत है जिसके बारे में किसी को इनकार नहीं और ख्वाब के अक़साम भी मुख्तलिफ़ होते हैं। कभी ये ख्वाब डरावने होते हैं तो कभी खुशगवार, कभी उनकी ताबीर होती है तो कभी नहीं होती, और बाज़ ख्वाब तो ऐसे होते हैं जो कि इल्हामी होते हैं। जिस ख्वाब का ज़िक्र हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के इस फरमान में है वो इल्हामी ख्वाब है। दोस्तों, अल्लाह अपने बंदे से प्यार करता है। इंसान मौत को ख़त्म होने का नाम समझते हैं, हालांकि मौत इंसान को एक दायमी ज़िंदगी की तरफ ले जाने का नाम है।
موت ختم ہونے کا نام نہیں۔ تبھی اللہ اپنے بندوں سے موت کا ڈر ختم کرنے کے لیے الہامی خواب دکھاتا ہے، تاکہ مرنے والا انسان موت کو نئی زندگی سمجھے اور مرنے سے پہلے اپنی اصلاح میں لگ جائے، اپنے گناہوں سے توبہ کر لے۔ جس طرح کبھی کسی سفر میں جاتا ہے تو اس کی تیاری کرتا ہے، سامان اکٹھا کرتا ہے، اسی طرح مرنے سے پہلے برزخ کا سامان جمع کر لے۔ دوستو، اگر آپ کسی بزرگ کے پاس بیٹھیں اور ان باتوں کا تذکرہ کریں تو وہ آپ کو اس حوالے سے کئی واقعات بتا دیں گے جو کہ وہ مشاہدہ کیے ہوں گے کہ کیسے مرنے والوں نے ایسے تجربات اور خواب کا ذکر کیا۔ تجربات سے یہ کہا جاتا ہے کہ ایسے خواب موت سے پہلے کے 40 دنوں میں نظر آتے ہیں۔ دوستو، آپ کو اسی حوالے سے ایک دلچسپ تحقیق بھی سناتے ہیں جس میں اسی قول کے موافق لوگوں نے کچھ انکشافات کیے ہیں کہ ان کے مرحومین ان کو خواب میں نظر آئے اور کچھ ہی دنوں میں وہ اس دار فانی سے رخصت ہو گئے۔ یہ انکشافات ایک عملی جریدے کی تحقیق میں سامنے آئی ہیں۔ اس جریدے کی تحریر کے مطابق نیو یارک سے تعلق رکھنے والے 88 سالہ ایک بیمار شخص کو اس کی موت سے چند دن پہلے ایک انتہائی حیران کن اور واضح خواب نظر آیا، جس میں وہ کسی نامعلوم مقام پر ڈرائیونگ کر رہا ہوتا ہے کہ اسے اپنی مرحوم ماں کی آواز سنائی دیتی ہے کہ سب ٹھیک ہے، تم ایک اچھے بچے ہو، مجھے تم سے محبت ہے۔ اس جریدے میں یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ اس مریض جیسے تجربات زندگی کے آخری ایام میں بہت زیادہ اہم ہیں۔ اب بیشتر حضرات کو حیران کن خواب اور ایسی چیزیں نظر آتی ہیں جو ان کے اندر موت کا ڈر کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ اس تحقیق میں یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ زندگی کے اختتام پر خواب اور مختلف تصورات موت کا قدرتی حصہ ہیں، اور ایسے خواب اکثر سکون بخش، حقیقت پسندانہ اور معنویت کے حامل ہوتی ہیں۔ تحقیق کے دوران زیادہ تر قریب المرگ مریضوں میں ایسے خوابوں کے تجربات کا ذکر کیا اور انہوں نے اسے بہت گہرا قرار دیا، مگر محققین کے مطابق یہ موت کے عمل کا نظروں سے اوجھل پہلو ہے۔ دوستو، محققین نے بتایا زندگی کے اختتام کے قریب ایسے حیران کن خوابوں یا حقیقت جیسے مناظر نظر آنے کے بارے میں صدیوں سے مرحومین کے قریبی رشتہ دار اور نگہداشت کرنے والے بتا رہے ہیں۔ ہماری تحقیق میں پہلی بار براہ راست مریضوں سے بات کر کے ان کی زندگی کے آخری ہفتوں یا مہینوں پر بات کی گئی تاکہ تحقیق جانی جا سکے۔ نتائج سے معلوم ہوا کہ 88% مریضوں نے کم از کم ایک خواب کا ذکر ضرور کیا جن میں وہ موت کی جانب بڑھ رہے تھے یا پھر خود کو مرا ہوا دیکھا۔ محققین نے بتایا کہ بیشتر افراد کو ایسے خوابوں یا کھلی آنکھوں سے تصور میں مرحوم رشتہ دار یا دوست نظر آتے ہیں، جبکہ کئی بار زندہ افراد بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ ان کے بقول مرحوم افراد کو دیکھنا ذہنی طور پر زیادہ اطمینان بخش ثابت ہوتا ہے، خاص طور سے موت کا وقت قریب آنے پر ان مرحوم پیاروں کا نظر آنا بہت زیادہ ہو جاتا ہے، جو لوگوں کو ذہنی طور پر آخری وقت کے لیے تیار کرنے میں مدد کرتا ہے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اکتشافی ٹپس کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی اور بھی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔